کہا تو نے کہ جو مانگو ملے گا، رضا تجھ سے تیرا سائل ہے یا غوث۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على خاتم النبیین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، من صلی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم واحدہ صلی اللہ علیہ وملائکتہ 70 صلاۃ، جو ایک مرتبہ محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے گا، اللہ پاک اور اس کے فرشتے اس کے بدلے میں اس پر 70 بار درود بھیجیں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ نام حضرت پہ لاکھ بار درود۔ علامہ کفایت اللہ کافی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا یہ کلام ہے اور درود پاک کے فضائل پر مشتمل ہے۔ نام حضرت پہ لاکھ بار درود، نام حضرت پہ لاکھ بار درود، بے عدد اور بے شمار درود، بے عدد اور بے شمار درود، ہم کو پڑھنا خدا نصیب کرے، ہم کو پڑھنا خدا نصیب کرے، دم بدم اور بار بار درود، دم بدم اور بار بار درود، جو محب نبی ہے اے کافی، جو محب نبی ہے اے کافی، چاہیے اس کو بار بار درود، چاہیے اس کو بار بار درود۔ ارشادات غوث اعظم آپ سن رہے ہیں۔ غوث اعظم کو اللہ کریم نے بڑی شانیں، بڑی عظمتیں عطا فرمائی، کیونکہ آپ حافظ، عالم، مفتی، مدرس، مصنف اور بہت بڑے عابد، بہت بڑے ولی اللہ، بہت بڑے مبلغ تھے، باعمل تھے، نسبتوں والے تھے اور عبادت کرنے والے تھے، ریاضتیں کرنے والے تھے۔ اللہ کریم نے آپ کی زبان میں بہت اثر پیدا کیا تھا۔ لوگ سنتے تھے کفر سے توبہ کرتے تھے، لوگ آپ کو سنتے تھے شرک سے توبہ کرتے تھے، لوگ آپ کو سنتے تھے گمراہی سے توبہ کرتے تھے، عقیدے ٹھیک کرتے تھے۔ لوگ میرے غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا بیان سنتے تو نیک عمل میں سستی چھوڑ دیتے تھے۔ ہم مختلف ٹاپک سے الحمدللہ آپ کو روز اول سے ربیع الاخر کے مہینے میں آپ کو عرض کر رہے ہیں غوث اعظم کے بیانات کے خلاصے۔ آج غوث اعظم نے جو دنیا کی مذمت بیان کی، دنیا کی مذمت تو قرآن نے بھی بیان کی، حدیث نے بھی بیان کی، غوث اعظم نے بھی بیان کی، کچھ اس کے بارے میں سنیں گے۔ اور اس سے پہلے دنیا کی محبت کیسی ہے، یاد رکھیں دنیا کا ہر وہ کام جو آخرت کو نقصان پہنچائے وہ شرعاً قابل مذمت ہے۔ رب کائنات
कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, सूरह हदीद की आयत नंबर 20 है, जान लो कि दुनिया की ज़िंदगी तो सिर्फ खेल कूद और जीनत और आपस में फ़ख्र और गुरूर करना और मालों और औलाद में एक दूसरे पर ज़्यादती चाहना है। दुनिया की ज़िंदगी ऐसे है जैसे वो बारिश जिसका उगाया हुआ सब्ज़ा किसानों को अच्छा लगा, फिर वो सब्ज़ा सूख जाता है तो तुम उसे जर्द देखते हो, फिर वो पामाल किया हुआ बेकार हो जाता है और आखिरत में सख्त अजाब है और अल्लाह की तरफ से बख्शिश और उसकी रिजा भी है। और दुनिया की जिंदगी तो सिर्फ धोखे का सामान है। मेरे नबी, सोने नबी, प्यारे नबी, मक्की मदनी नबी उम्मी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वालिही वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, 6 चीज़ें अमल को ज़ाया कर देती। कंजुल हुमाल हदीस नंबर 44,016। नंबर 1, मखलूक के ऐब की टो में लग जाना। सेकंड, दिल की सख्ती। थर्ड, दुनिया की मोहब्बत। फोर्थ, हया की कमी। फिफ्थ, लंबी उम्मीदें। सिक्स्थ, हद से ज़्यादा जुल्म। मखलूक के ऐब की टो में लगे रहना, दिल की सख्ती, दुनिया की मोहब्बत, हया की कमी, लंबी उम्मीद और हद से ज़्यादा जुल्म, ये अमल को बर्बाद कर देती। मेरे गौसे पाक शहंशाह बगदाद फरमाते हैं रहमतुल्लाहि ताला अलैह, दुनिया के बारे में आपसे पूछा गया, फरमाया दुनिया को अपने दिल से मुकम्मल तौर पर निकाल दे, फिर वह तुझे नुकसान नहीं पहुंचाएगी। अल्लाह अकबर, कैसी बात है। और फरमाते हैं जहर जब तक बर्तन में रहे नुकसान नहीं देता, जहर नुकसान जब देगा जब उसे तू पिएगा। दुनिया जब दिल से बाहर है तो नेमत है, दिल में आ जाए तो जहर कातिल है, कब्र में पहुंचा देगी। किश्ती जब तक पानी के ऊपर तैरती है मुसाफिरों को सफ़र कराती है, मंजिल पर पहुंचाती है, और वही पानी किश्ती में आ जाए तो डुबो देता है। इसी तरह दुनिया जब तक बंदे के इख्तियार में है आखिरत की खेती, मगर जब बंदे के दिल में समा जाए तो ये गर्क कर देगी, जैसे पानी किश्ती में आकर उसको गर्क कर देगा। तो इस तरह दुनिया की मोहब्बत ईमान को ख़त्म कर सकती है, बर्बाद कर सकती है। और समझ लीजिए मेरे गौसे पाक फरमाते हैं, मसला दुनिया नहीं दुनिया की मोहब्बत है। समझने की बात है, मसला दुनिया नहीं दुनिया की मोहब्बत है। मसला माल नहीं, माल की लालच है। मसला ओहदा नहीं, ओहदे का गुरूर है, तकब्बुर है, बड़ापन है। दुनिया को दिल से निकालने का मतलब दुनिया छोड़ नहीं, दुनिया की मोहब्बत को छोड़ना है। जब दिल से दुनिया निकल जाएगी, इसकी मोहब्बत नहीं होगी, फिर दिल की कैफियत क्या होगी। अल्लाह करीम दुनिया अता फरमाएगा तो बंदा शुक्र करेगा और उस माल को अल्लाह की राह में खर्च करेगा। दुनिया नहीं मिलेगी, ज़ाया हो जाएगी, सब्र करेगा, ये भी दौलत है। देखिए, एक माल दौलत है, माल के जाने पर जो सब्र किया वो उस माल से बड़ी दौलत है। समझने की बात है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। तो दुनिया की मोहब्बत बुराइयों की जड़। ए गौसे आजम के दीवानों, ए आशिकाने औलिया, जब दुनिया की मोहब्बत दिल में समा जाती, आखिरत को भुला देती। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्तदरक लिल हाकिम हदीस नंबर 7967, जिसने दुनिया से मोहब्बत की वो अपनी आखिरत को नुकसान पहुंचाता है, जिसने आखिरत से मोहब्बत की वो अपनी दुनिया को नुकसान पहुंचाता है। तो तुम बाकी रहने वाली को फना होने वाली पर तरजीह दो। दुनिया बाकी है नहीं भाई, दुनिया तो फानी। बाकी क्या है? आखिरत। वल आखिरतु खैरुन व अबक़ा। दुनिया फानी है, आखिरत बाकी है, और आखिरत बाकी भी है और दुनिया से बेहतर है। एक बुजुर्ग फरमाते हैं, दुनिया शैतान की बेटी है। दुनिया का बाप कौन है?
शैतान, इसकी बेटी कौन है? दुनिया। दुनिया से मोहब्बत करने वाला हर शख्स उसकी बेटी का शौहर है। इब्लीस अपनी बेटी की वजह से उस दुनियादार शख्स के पास आता जाता रहेगा। कि मेरे भाई, अगर शैतान से बचना है तो शैतान की बेटी से रिश्ता ख़त्म कर दो। अल्लाह अकबर। मेरे गौसे पाक शहनशाह बगदाद, अज़ीम मुबल्लिग, अज़ीम मुस्लिह, इस्लाह करने वाले, दीन को ज़िंदा करने वाले रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते दुनिया बाजार है और वो वक्त करीब है जब ये बाजार सूना हो जाएगा। मैं मफहूमन अर्ज कर रहा हूं, जैसे रात आती है तो लोग बाजार बंद करके चले जाते हैं, ऐसे ही जब क़यामत आएगी तो सब लोग चले जाएंगे। कोशिश कर इस बाजार से ऐसी खरीदो फरोख्त कर जो तुझे आखिरत के बाजार में काम आए। आखिरत का ख्याल रख, परखने वाली जात खुदाए पाक की है जो बसीर है। आखिरत के बाजार में चलने वाला सिक्का क्या है? मेरे गौसे पाक फरमाते हैं अल्लाह पाक की तौहीद और अपने अमल में इखलास, और वो तुम्हारे पास बहुत थोड़ा है। कैसी जबरदस्त मिसाल, चारों तरफ चहल पहल है, जगमग जगमग हो रहा है, लाइटें जल रही हैं, और रात होती है तो दुकानें बंद हो जाती। तो दौलत शोहरत के सौदे किए जा रहे हैं, और गौसे पाक फरमाते हैं दुनिया बाजार है, चंद लम्हों के लिए लगा है, मुकर्रर वक्त के बाद कोई शख्स भी बाकी नहीं रहेगा। कितनी भीड़ क्यों ना हो, कितना ही रश क्यों ना हो, बाजार बंद होने वाला है। मौत का ऐलान होते ही एक एक करके सारे खरीदार, सारे दुकानदार यहां से उठा लिए जाएंगे। क़यामत के आते ही सब बाजार वाले चले जाएंगे। जब क़यामत की रात का अंधेरा छाएगा तो बाजार की कोई रौनक, कोई निशानी नहीं होगी। क्या करना है? सुने उसे पाक क्या फरमाते हैं कि क्या करना है। फरमाते हैं इस बात की कोशिश कर, इस बाजार में ऐसी खरीदो फरोख्त कर जो तुझे आखिरत के बाजार में काम आए। क्या खरीदें? सजदों के सौदे करें तो क्या खरीदेंगे? दीदार इलाही, सुभान अल्लाह। आंसुओं का सौदा करें, जन्नत के बागात खरीद लें। माँ बाप की खिदमत का सौदा करें, रब की रिजा को खरीद लें। जबान को अल्लाह के जिक्र से तर करने का सौदा करें, हौज़े कौसर के लजीज जाम पिएं। भूखे को रोटी खिलाने का सौदा करें, खाना खिलाने का सौदा करें, जन्नत के फल खरीद लें। यतीम के सर पर हाथ फेरने का सौदा करें, अर्श का साया खरीद लें। जवानी को इबादत में लगाने का सौदा करें, हुरो गिलमान की खिदमत खरीद लें। निगाहों को झुकाने का सौदा करें, रब के हसीन जलवों को खरीद लें। गीबत और चुगली से बचने का सौदा करें, जन्नत में बुलंदो बाला महल्लात खरीद लें। हराम की लज्जत को ठुकराने का सौदा करें, जन्नत की नहरों का शहद और दूध खरीद लें। तकब्बुर और गुरूर को छोड़ने का सौदा करें, फरिश्तों की सलामियां और बुलंद दराजात खरीद लें। क्या बात है, वाह भी वाह, सुभान अल्लाह। मेरे गौसे पाक फरमाते हैं हमेशा अपनी आकबत का ख्याल रख। आकबत क्या है? आखिरत। इस सौदे को परखने वाली जात कोई आम नहीं, वो खुदा की जात है जो बसीर है, हमारे अमल को देखता है, हमारी सूरत में नियत देखता है, दिल के इरादों को भी जानता है। आखिरत के बाजार में सौदा तो होगा, सिक्का कौन सा होगा? दुनिया में रियाल, डॉलर, रुपया, पाउंड वगैरह वगैरह। आखिरत में होगा नेकी का सिक्का, ईमान का सिक्का चलेगा, अच्छे अमाल का सिक्का चलेगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। गौसे आजम हमें झंझोड़ रहे हैं
تو اللہ کو ایک ماننا، اس کے عمل کرنا، اخلاص کی دولت تیرے پاس بہت تھوڑی. اللہ اکبر. اپنے اعمال کا ہم جائزہ کہیں. غوث اعظم ہماری تربیت فرما رہے ہیں. شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی حسینی شہباز الی مکانی قندیل نورانی از غوث السمدانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں اپنے رزق کی زیادہ فکر نہ کر، تیرے رزق کو تلاش کرنے سے بڑھ کر رزق کو تیری تلاش ہے. اور یوں بھی کہا بزرگوں نے، تیرا رزق تجھ پر تجھ سے زیادہ عاشق ہے. آج کے دن کا رزق مل جائے تو آنے والے کل کی رزق کی فکر نہ کر. جس طرح تو نے گزرے ہوئے کل کو چھوڑ دیا، وہ دن گزر گیا، کیا تجھے خبر کے آنے کل والا دن آئے یا نہ آئے. تو آج کے دن میں مشغول ہو، اللہ کو پہچان. تو رزق کی طلب کے بجائے اللہ کی عبادت کر، اللہ کی یاد کر، اللہ کے ساتھ مشغول ہو جا. اس کی ہیبت تمہیں اس بات سے روک دیتی کہ کچھ طلب کرو. اللہ اکبر، اللہ اکبر. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں بندہ اللہ پر ایمان لاتا ہے، اپنے سارے کام اللہ کے سپرد کرتا ہے، تو اللہ کی طرف سے آسانی رزق کا اعتقاد رکھتا ہے. جو چیز اس سے پہنچنی پہنچ کر رہے گی، جو نہیں پہنچنی وہ نہیں پہنچے گی. جو نصیب ہے وہ مقدر ہے، وہ پہنچے گا. طلب کر یا نہ کر، اور جو نصیب نہیں وہ اتنا ہی ملے گا. دیکھیں سورہ طلاق کی آیت نمبر 2 اور 3 میں ہمارا رب کیا فرما رہا ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. اور جو اللہ سے ڈرے، اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دے گا اور اسے وہاں سے روزی دے گا جہاں اس کا گمان بھی نہ ہو. اور جو اللہ پر بھروسہ کرے تو وہ اسے کافی ہے، بے شک اللہ اپنا کام پورا کرنے والا ہے. یہ سب کچھ بندہ اس وقت کہتا ہے جب عافیت والی حالت میں ہوتا ہے. اللہ کریم اسے آزماتا ہے، آزمائشوں کے ساتھ، فقر کے ساتھ. تو وہ سوال کرتا ہے، عاجزی کرتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں آہوزاری کرتا ہے. تو اللہ کریم اس سے بلا و فقر دور نہیں کرتا. اللہ اکبر. آزمائش ہوتی، اللہ کریم ہمیں محتاجی سے بچائے. کیونکہ حدیث میں بیان ہوا جس کا خلاصہ ہے کہ بعض اوقات فقر جو ہے وہ کفر تک لے جاتا ہے. اللہم انی اعوذ بک من الفقر. یا اللہ ہم فقر سے تیری پناہ مانگتے ہیں. اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ. تو اللہ کی ذات پر بھروسہ اور آخرت کی تیاری کے تعلق سے ہمارے مرشد شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہماری تربیت فرما رہے ہیں. آپ فرماتے ہیں اپنے دلوں کی اصلاح کر لو، کیونکہ جب تمہارے دل درست ہوں گے تمہاری تمام حالتیں درست ہو جائیں گی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان کے جسم میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، جب یہ ٹھیک ہو جائے تو تمام بدن ٹھیک رہتا ہے، جب یہ خراب ہو جائے تو تمام بدن خراب ہو جاتا ہے. سن لو گوشت کا وہ ٹکڑا دل ہے. دل کیسے درست ہو؟ غوث پاک فرماتے ہیں پرہیزگاری، اللہ پاک پر توکل، وحدانیت الہی کے اقرار اور عمل میں اخلاص، ان سب کے ہونے سے دل کا حال درست رہتا ہے اور سب کے نہ ہونے سے دل کا معاملہ بگڑ جاتا ہے. تقویٰ، اللہ پر توکل اور عمل میں اخلاص کریں تو دل ہمارا انشاءاللہ الکریم سنور جائے گا. کیا شان غوث اعظم کی. اللہ کریم ان کے ارشادات عالیہ پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. مفتی احمد یار خان نعیمی شان غوث اعظم بیان کرتے ہیں غوث اعظم دستگیر بے کساں، غوث اعظم دستگیر بے کساں، غوث اعظم دستگیر بے کساں،
غوث اعظم رہنمائے گمراہاں، غوث اعظم رہنمائے گمراہاں، غوث اعظم بے قصوں کے داد رس، غوث اعظم خلق کے فریاد رس، غوث اعظم خلق کے فریاد رس، غوث اعظم گلشن زہرا کے پھول، غوث اعظم قرۃ عین رسول، غوث اعظم قرۃ عین رسول، غوث اعظم ڈوبتوں کے ناخدا، غوث اعظم ڈوبتوں کے ناخدا، غوث اعظم محیی دین مصطفیٰ، غوث اعظم واقف اسرار ہو، غوث اعظم سر قدرت منہ بمنہ، غوث اعظم شہباز لامکان، غوث اعظم شہباز لامکان، جن کی نظروں میں زمین و آسمان، جن کی نظروں میں زمین و آسمان، غوث اعظم صاحب ایوان و تخت، جس نے چوروں کو بنایا قطب وقت، جس نے چوروں کو بنایا قطب وقت، غوث اعظم متقی ہر آن میں، چھوڑا ماں کا دودھ بھی رمضان میں، چھوڑا ماں کا دودھ بھی رمضان میں، غوث اعظم اب مدد کی بار ہے، سالی کے خستہ نعیف و زار ہے، سالی کے خستہ نعیف و زار ہے۔ اللہ کریم ارشادات غوث اعظم کو یاد رکھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین آمین آمین، بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کہا تو نے کہ جو مانگو ملے گا، رضا تجھ سے تیرا سائل ہے یا وہ